अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। मैं हूं सिद्रा इकबाल और ख़ास तौर पे आज का ये प्रोग्राम एक बहुत ही अहम सिफारती पेशरफ के हवाले से है। जिस तरह के आप जानते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ इस वक्त एक बहुत ही अहम दौरे पर हैं। पहले सऊदी अरब और फिर कल उम्मीद की जा रही है कि ईरान से इस वक्त की मुलाकात होगी। इसका एग्जैक्ट स्केड्यूल तो हमें नहीं पता, लेकिन इस वक्त जो हमारे सामने तनाव की सूरत हाल है, ख़ास तौर पर जिस तरह हम देखते हैं कि पाकिस्तान ने इसके अंदर एक किरदार अदा करना है, क्योंकि जो तनाव है सऊदी अरब और ईरान के बीच में वो बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन अब इसके अंदर कुछ लचक, कुछ बेहतरी नज़र आने लगी है। ख़ास तौर पे ये दोनों ही ममालिक पाकिस्तान के लिए बहुत अहम हैं। फ्रेंडली रिलेशंस इनसे रहे हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशंस रहे हैं। तो किस तरह ये मामला आगे बढ़ेगा, आज अपने मेहमानों से भी ये जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि थोड़े अरसे पहले तक ऐसा लगता था कि शायद पाकिस्तान को दोनों में से एक को अपने लिए चुनना पड़ेगा। लेकिन अब जो सूरत हाल बदल रही है, ख़ास तौर पर जब हमने देखा कि अमेरिका ने और यूरोपियन यूनियन ने जो सैंक्शंस लगाए हुए थे ईरान के ऊपर, उनको भी उठा लिया गया है। ख़ास तौर पे इसलिए क्योंकि जो न्यूक्लियर यानी मॉनिटराइजेशन, जो उसकी मॉनिटरिंग हो रही थी, उसके हवाले से कहा जाता है कि ईरान के इक़दामात तसल्ली बख्श हैं। इस पर बात करेंगे। और ख़ास तौर पे प्रिजनर स्वैप भी किया है। ईरान ने 4 अमरीकियों को रिलीज़ किया है, जिसमें से एक सहाफ़ी जाते हैं। ये बहुत अहम पेशरफ रही है और इसके फ़ौरन बाद हम देखते हैं कि तकरीबन $400 मिलियन की डील्स ईरान को मिली है और इकनॉमिकली इनके लिए बहुत ही वाइब्रेंट टाइम शुरू होने की उम्मीद है। ऐसी सूरत हाल में क्या दोनों ममालिक और ख़ास तौर पर मुस्लिम उम्मा वॉर को अफोर्ड कर सकती है, ये एक आज का अहम पहलू होगा। इसके अलावा भी और भी स्टोरीज़ हैं, लेकिन सबसे पहले हमारे मेहमानों का आपसे तारुफ कराऊं। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं इम्तियाज़ फ़ारान साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ द प्रेस क्लब ऑफ कराची। बहुत बहुत शुक्रिया आपके भी यहाँ आने का। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं राना मोहम्मद अरशद साहब, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं PMLN के, और आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं मलिक आज़म साहब, आपका ताल्लुक PTI से है। आपकी भी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अगर इम्तियाज़ साहब आप ही से तज्ज़िया लूँ कि इस वक्त की सऊदी अरब जाने की बहुत अहमियत समझी जा रही। फरमारवा शाह सलमान से आज मुलाकात हुई, अब कल के रोज़ एक्सपेक्ट किया जा रहा है ईरान में मुलाकातें। किस तरफ बढ़ते हुए देख रहे हैं ताल्लुकात को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सिद्धा। देखिए, हम इसको एक जो डिबेट चल रही है गुज़िश्ता रोज़ से, उसमें यह है कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो एक टेंस है उसको कूल करने के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब और जनरल साहब गए हैं। लेकिन हमें इसको थोड़ा सा और आगे देखना चाहिए। जो ईरान पर से पाबंदियां उठाई गई हैं उसको भी हमें इसमें शामिल करना चाहिए कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं अपना फ्रूट इसमें से चाहता है, और ईरान भी चाहता है कि जब उसके ऊपर से सैंक्शन हटें तो उसका जस्ट नेबर पाकिस्तान है, और जो उसके साथ एक ऑफ द रिकॉर्ड भी बिज़नेस काफ़ी सारा रहा है, अब ऑन द रिकॉर्ड बिज़नेस आएगा। और देखिए, पाक चाइना कॉरिडोर में हम अभी तक गुफ्तगू करते हैं राहदारी के ऊपर कि रास्ता कैसे बनेगा, और जोन्स के ऊपर हम बात करते हैं, लेकिन इसका फोकस देखें आप ग्वादर है। ग्वादर में जो ऑयल टर्मिनल बनना है, LNG का जो बनना है, उसका मेन बेस जो है वो है ईरान। ईरान ने ही आपको देना है। अब न जाने उस पे इम्प्लीमेंट होता है नहीं होता, उसमें यह है कि हमने उसको जो पेमेंट करनी है वो काइंड्स में करनी है, हमने डॉलर में नहीं करनी, ना उसको हमने रुपये में। पहले गंदम की बात की जा रही थी, चावल की बात की जा रही थी, लेकिन इसके बावजूद पेशरफ्त हमने नहीं देखी है। क्या ये बदलती हुई सूरत हाल के बाद पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन तेजी से आगे बढ़ेगी? ये बहुत अहम सवाल है हुकूमत वक्त के सामने। राना मोहम्मद अरशद साहब के पास ये सवाल ले जाना चाहूँगी। राना साहब, आप क्या समझते हैं कि अब पाकिस्तान उजलत दिखाएगा, तेज़ रफ्तारी से पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन को पाया तकमील तक पहुँचाने की कोशिशें की जाएंगी? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो आपका मशकूर हूँ, और उसके बाद मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अब क्योंकि अमेरिका ने जो पाबंदियाँ ख़त्म कर दी हैं, इससे एक जो ओवरऑल माहौल है वो बेहतर होगा, और जो पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो एक एग्रीमेंट और एक MOU साइन हुआ था, उस पर स्पीड के साथ काम शुरू कर दिया जाएगा। और इंशाअल्लाह विद इन फ्यू डेज़ हमारे मिनिस्टर जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं वो भी ईरान का विज़िट करेंगे, और इस मंसूबे को हम मज़ीद तेज़ी के साथ करना चाहते हैं, और क्योंकि ज़रूरत भी है और हम करना भी चाहते हैं। लेकिन जो दूसरा इशू है कि ईरान और पाकिस्तान का एक नेबर्स कंट्री होने के नाते भी तल्लक है,
اور اسی طرح جو سعودی عرب ہے ان سے ہمارا ایک روحانی تعلق بھی ہے. اور پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف صاحب نے 1990 میں بھی 1990 میں بھی جب خلیجی کنٹریز میں کوئی ڈسپیوٹڈ پیدا ہوئے تھے تو اس وقت بھی میاں محمد نواز شریف صاحب نے اپنا ایک کلیدی کردار ادا کیا تھا. مطلب میاں نواز شریف صاحب وہ پرائم منسٹر تھے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی عوام نے ایک بڑا اچھا اور اہم رول پلے کیا تھا. تو آج بھی اس چیز کی ضرورت تھی کہ ہم امہ مسلمہ کو ہم نے اکٹھا بھی رکھنا ہے اور اس میں پاکستان کا جو کلیدی کردار ہے وہ بھی نمایاں ہے. رانا صاحب اس میں کس حد تک آپ کے پارلیمنٹیرینز آپ کے ساتھ ہیں یہ میں اس بات پہ آؤں گی، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم ہے خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال. اس پہ حارث صاحب سے تھوڑا تجزیہ لے لیں. بڑی ایک پریشان کن صورتحال ڈیولپ ہوئی بریگیڈیئر صاحب جب یہ کہا جانے لگا کہ سعودی لیڈ ملٹری الائنس جو ہے اس کو سنی الائنس کا نام دیا جانے لگا. اب آپ کے سامنے کیا سچویشن ابھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ میرے خیال میں جس وقت یہ نام ڈال دیا گیا تھا اور اس وقت نام انکلوڈ ہوئے تھے، اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ سچویشن پاکستان کے نکل سکے. اس کا بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ اس وقت پاکستان کو گاڈ گیون اپرچونٹی ملی ہے کہ یہ سعودی عرب گئے ہیں، ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں. اور اس کے بعد یہاں سے جانے سے پہلے آئی ایم شور کہ پاکستان میں ایرانی سفیر سے یا ایرانین کنسرن لوگوں سے پاکستان نے ضرور مذاکرات کیے ہوں گے، ڈسکشنز کی ہوں گی، ان کا پوائنٹ آف ویو لیا ہوگا، ٹاکنگ پوائنٹ لیے ہوں گے کہ ایٹ لیسٹ کون سی جگہ پر آ کے دونوں کا کہیں نہ کہیں مسالت ہو سکتی ہے. اس کے بعد جب وہاں گئے ہیں تو وہاں سے پوائنٹ آف لے کے جب ایران جائیں گے تو آئی ایم شور کہ دونوں جب ڈسکشنز ہو جائیں گی تو اس کا اینڈ رزلٹ یہ ہے، انڈیکیشن یہ ہے کہ پاکستان ان مذاکرات میں کامیاب ہوا کہ اگر امیجیٹلی دونوں ملک اپنے سفارتی تعلقات بحال کر لیتے ہیں تو دس ول شو دیٹ پاکستان ہیز بین سکسیزفل ان اچیونگ دا رزلٹ، اور جو نیگوشیٹر انہوں نے کیا تھا وہ انہوں نے کامیاب کر لیا. ارے صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ اس سچویشن کو اگر ہم دو پہلوؤں سے دیکھیں، ایک تو یہ کہ پاکستان ایک اہم ملک ہے مسلم امہ کا اور ایک ہمارا کلیدی کردار ہے اس میں ایک ثالث کی حیثیت اختیار کرنے کا، لیکن دوسری طرف پاکستان کے اپنے سٹیکس بھی انوالوڈ ہیں. سعودی عرب کی اگر بات کی جائے پچھلے دنوں جب ہم نے دیکھا کہ اکنامکلی وی نیڈڈ ہیلپ تو گفٹ منی آتا ہے تقریباً $1.5 بلین کا. دوسری طرف ایران کا جیسا بھی ذکر کیا جا رہا تھا، پاکستان ایران گیس پائپ لائن ہمارے لیے بہت اہم ہے. تو پاکستان کے اپنے سٹیکس کو دیکھتے ہوئے بڑا مشکل ہوگا یہ بیلنسنگ ایکٹ کرنا. دیکھیں یہی تو جو آپ کے لیڈرز ہوتے ہیں، فورن آفس ہوتا ہے، دے ہیو ٹو مینٹین اے بیلنس. اور کمال یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنے نیشنل ایم اور آبجیکٹو کو دیکھتے ہوئے پرسو کرتے ہوئے آپ بیلنس کریٹ کریں. اور یہی دیٹ از واٹ از کالڈ ڈپلومیسی اینڈ پالیٹکس. بالکل صحیح. ابھی آپ کو مین امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس سٹیج کے اوپر پاکستان کو اپنے تحفظات جو پاکستان کو اس سے افیکٹ ہوگا وہ سعودی عرب کو بتانے کی ضرورت ہے. لائک جب ایران جائیں تو ان کو بتائیں گے پاکستان کی بہت مین پارٹ سعودی عرب میں ہے، ناٹ اونلی سعودی عرب میں بلکہ مڈل ایسٹ میں ہے. کیونکہ جو بھی سعودی عرب ڈیسیژن لے گا اس کو یہ باقی ممالک جو مڈل ایسٹ کے یہ اس کو فالو کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بحرین نے تعلقات ختم کر دیے، کویت نے کر دیے، قطر نے کر دیے، یو اے ای نے اپنے ڈاؤن گریڈ کر لیے اسپاتی تعلقات ایران سے. تو اس طریقے کو دیکھتے ہوئے آپ کو بڑا بیلنس کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان میں ہمارے پاس دونوں کا جو سیکٹس ہیں یہ بہت اسٹرانگ ہیں اور وہ ویل نیٹڈ ہیں. ابھی بہت انڈرسٹینڈنگ ہے اینڈ وی شوڈ ناٹ انشور کہ اس میں کہیں ویج کریٹ نہ ہو. اچھا ایک یہ خدشہ بار بار ظاہر کیا گیا خاص طور پہ پارلیمنٹیرینز کا، ابھی رانا صاحب سے میں یہی بات کہہ رہی تھی کہ کس حد تک پارلیمان قائل ہے آپ کے موقف سے، اور خاص طور پہ فورن آفس کے حوالے سے جو ہماری فورن پالیسی ہے. یہاں پہ اگر میں ملک اعظم صاحب آپ کو انکلوڈ کروں، بار بار یہ کہا جا رہا تھا خاص طور پہ جب سرتاج عزیز صاحب نے پارلیمنٹ میں بریفنگ دی تو لوگوں نے کہا کہ اگر ان کیمرہ نہیں تو آف کیمرہ آپ ایک سیشن کیجئے، جو فورن پالیسی کو لیڈ کرنے والے تھنک ٹینک سے ان کو بتائیے. زیادہ کنونس نظر نہیں آ رہے تھے اس وقت سرتاج صاحب کی بریفنگ سے لوگ. اس وقت آپ کیا معاملہ دیکھتے ہیں؟ کیا آپ ایک رخ کا ایک سمت کا تعین کر پا رہے ہیں کہ پاکستان کی فورن پالیسی کس طرح آگے بڑھ رہی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس سلسلے میں یہ عرض کروں گا کہ چند دن پہلے چیئرمین عمران خان صاحب نے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہا تھا کہ اس تناؤ میں اور سعودی عرب اور ایران کی کشیدگی میں ہمیں بڑے بھائی کا اور ثالثی کا کردار ادا کرنا چاہیے اور کسی ایک ملک کی طرفداری کی بجائے ہمیں مسلمانوں کو اتحاد، اتفاق اور امت کو یکجا کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان یا نواز گورنمنٹ کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا اس کے سوا کہ وہ ثالثی کا کردار ادا کرتے. اور اسی سلسلے پہ نواز شریف صاحب اب سعودی عرب گئے ہیں
اور آج کا جو یہ تنازع ہے ایران اور سعودی عرب کا، اگر اس کو تاریخی پس منظر میں دیکھا جائے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ماضی میں بھی کبھی بھی ایران اور سعودی عرب کے تعلقات جو ہیں وہ کوئی مثالی نہیں رہے، اور اس کی وجہ بنیادی طور پر نظریے کا مختلف ہونا ہے، کیونکہ سعودی عرب اور اہل تشیع فقہ میں کافی فرق ہے، تو اس لیے وہ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنے کی پوزیشن میں ماضی میں نہیں تھے۔ اور اس کے علاوہ سعودی عرب کی جو خارجی صورتحال ہے اس کے ہمسایہ ممالک میں، اس میں کیونکہ یہ فیکٹر اور یہ بنیادی عوامل بہت زور سے وہاں پر ان کا عمل دخل ہے، اس لیے بھی ایران اور سعودی عرب آپس میں قریب نہیں آ سکے۔ اور یہ جو شیعہ ملک صاحب، لیکن what does that mean for پاکستان؟ یہ زیادہ اہم سوال ہے ہمارے سامنے۔ امتیاز صاحب، اکثر یہ کہا جاتا تھا شروع کے جب دن تھے کہ اس میں پاکستان کو بہت ہی زیادہ کیئرفل ہونے کے لیے اس لیے ضرورت ہے کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ پراکسی وار ہماری سرزمین تک پہنچ جائے۔ اب جس طرح کا کردار پاکستان ادا کر رہا ہے، جس طرح یہ وفد کیا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں ہم نے اس تھریٹ کو کمپلیٹلی رول آف کر دیا؟ دیکھیں بالکل، یہ ہم تو بہت اس بارے میں ایکسپیرینسڈ ہیں، ہمیں سارا افغانستان کا بھی تجربہ ہے، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ویری فرسٹ ڈے سے ہماری فوجی قیادت بھی اور جو ہماری سیاسی قیادت تھی اس کو ادراک تھا اور اسی حساب سے چل رہی تھی۔ آپ یہ دیکھیں کہ جب نائب ولی عہد پاکستان تشریف لائے تو فاطمی صاحب کی ملاقات اس وقت ہو رہی تھی ایرانی ایمبیسڈر سے، اور اٹ مینس کہ وہ ساری چیزیں کمیونیکیٹ کر رہے تھے، انہیں کانفیڈنس میں بھی لے رہے تھے کہ نائب ولی عہد کے آنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ پاکستان چلا گیا۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے بعض میڈیا کے فیکشنز نے ایک بات چلائی کہ ہمارے جرنل نے ان کو انشور کر دیا ہے کہ اگر کبھی سعودی عرب کو ضرورت پڑے گی تو ہم فوج لے کر موجود ہوں گے، جبکہ ایسی بات نہیں تھی۔ اب دونوں کا ایک ساتھ جانا اس بات کی بالکل عکاسی کرتا ہے کہ دونوں ایک پیج پر ہیں، لیکن ہم اس کو ثالثی سے آگے جانا چاہیے۔ اب ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ دیکھیں امریکہ کی اب اس سے ایسوسیشن ہو گئی ہوئی ہے ایران سے۔ ایران سب سے بڑا آپ سمجھ لیں کہ ڈیفنس ہولڈر تھا شام کا، وہاں پاسداران وہاں پر موجود ہیں جو متبرک وہاں کے مقامات ہیں وہاں کی تحفظ کے لیے، زیارتوں کے لیے، اور وہاں پر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب ایران بہت بڑے امتحان سے گزرے گا، کیونکہ امریکہ شام کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ٹاسک دے گا، دیا بھی ہوگا۔ اچھا، ہم پاکستان میں اگر ہم دیکھیں، اگر ہمارے جو دونوں اور اس ٹاسک کے ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر نتائج بھی نکلتے ہیں، جس طرح کہ ٹرکی میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ بھی ایک بم دھماکوں کا سلسلہ آیا، انڈونیشیا میں ہم نے دیکھا، تو ایسا نہیں ہے کہ یہ معاملات کنٹین ہوں گے، لیکن بہرحال اس کو آگے ہوں گے۔ لیکن سیدھا دیکھیں، ہمیں اب اپنا ڈیولپمنٹ بجٹ بھی دیکھنا چاہیے کہ اور بھی کٹ ہوگا وہ، کیونکہ آپ دیکھیں کلفٹن کا ایک برج، یہاں اگر کراچی کی آپ مثال لیں، کلفٹن کا برج موجود ہے، جب ایران نے اس کو بنایا تھا اور بہت کم قیمت میں وہ بنا تھا، جو آئرن کے اوپر پورا بنا ہوا ہے، برج کے اوپر سے کراس کرتے ہوئے جا رہا ہے خانہ فرنگ کے سامنے سے۔ ہم چونکہ ایران پہ سینکشنز تھے اس لیے ایران سے مدد نہیں لے پا رہے تھے، ہم سیمنٹ کے معاملے میں بہت زیادہ کافی مہنگی ہمیں تھی، بہت سارے اکنامک ہمارے سامنے نئی اپرچونٹیز کھلتی ہیں، لیکن سب سے اہم بات یہ کہ واقعی جیسے آپ نے کہا کہ ہمارا کردار ثالث سے بڑھ کر کچھ اور ہونا چاہیے، اور خاص طور پہ ہم نے دیکھا کہ بھارت اور پاکستان کے جو روایتی معاملات ہوتے ہیں، اس کے علاوہ سعودی عرب اور ایران کے معاملے پہ بھی ہماری عسکری قیادت اور ہماری سویلین قیادت ایک پیج پہ ہمیں نظر آ رہی ہے، تو وہ جو ہمیشہ ڈیوائڈ کریٹ کر کے، ایک پرسیو ڈیوائڈ کریٹ کر کے دنیا اس کا فائدہ اٹھاتی تھی، اس کا امکان اب کم ہے۔ لیکن بہرحال امریکہ کی بات کی جا رہی ہے تو یہ بھی اہم ہے کہ براک اوباما نے اپنی آخری سپیچ میں پاکستان کے حوالے سے کچھ زیادہ کنونسنگ جملے نہیں کہے۔ ان کا ماننا یہ ہے کہ گزشتہ آنے والے کئی سالوں تک پاکستان میں اسی طرح کے معاملات رہیں گے، انسٹیبلٹی رہے گی، حالانکہ ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ معاملات پہ ہم نے کافی حد تک قابو پا لیا۔ اس پہ بات کریں گے، اینڈ آف کورس دا بگ اسٹوری ٹوڈے از جس طرح نتیجہ نکلا ہے پرویز مشرف کے کیس کے حوالے سے، خاص طور پہ اکبر بگٹی کے معاملے پہ ان کو باعزت بری کیا گیا ہے، اس پہ تحفظات بھی ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ اینڈ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ آج کی دوسری بڑی خبر ہمارے سامنے ہے اکبر بگٹی کیس کے حوالے سے، جو کہ 2006 میں ایک فوجی آپریشن میں مارے گئے تھے، اور تقریباً 2009 سے یہ کیس چل رہا ہے پرویز مشرف یعنی سابق صدر پاکستان کے خلاف کہ وہ اس میں ملوث ہیں یا ان کی ہلاکت میں ان کا کوئی ہاتھ تھا۔ آج عدالت کا یہ فیصلہ آیا ہے جس میں ان کو بری کر دیا گیا ہے فوری طور پہ۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پرویز مشرف صاحب کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آتی ہے کہ ان کو پولیٹیکلی وکٹمائز کیا جا رہا تھا، اور جتنے بھی مقدمات ہیں وہ تب سب کے سب سیاسی روح کے ہیں، اور ان کا بھی یہی نتیجہ نکلے گا۔ آن دی ادر ہینڈ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بگٹی صاحب کی فیملی نے اس فیصلے کو قبول نہیں کیا ہے، اس کو عدالت میں دوبارہ چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سب سے پہلے اگر رانا محمد صاحب سے میں آپ کے تاثرات جاننا چاہوں، کیونکہ پرویز مشرف صاحب کا ہمارے سامنے آیا ہے، آپ
किस तरह देख रहे हैं अदालत के इस फैसले को? देखिए जी सिद्रा, अब जो अदलिया का फैसला है, हम क्योंकि आईन पाकिस्तान पर हम हर लिहाज से यकीन रखते हैं जी, और एक अदलिया का फैसला आ गया और उसके बाद जो मुद्दई हैं, जो सरदार अकबर बुगटी के वर्सा हैं, उनका ये हक है, वो तहफ़्फ़ुज़ात कर सकते हैं, वो उसको चैलेंज कर सकते हैं और इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में ही सरदार अकबर बुगटी साहब जो है वो एक मुहिब वतन थे और उनका इतना कसूर नहीं था। बहरहाल जो भी वो वक़ूआ हुआ उसका 2006 में जो वाक़यात हुए थे उससे पूरे पाकिस्तान की दुनिया और ओवरऑल मैं समझता हूँ कि एक बड़ा ये नेगेटिव सेंस में दिया गया था। तो अब जो भी कोर्ट फैसला करे वो सामने आ चुका है और उसके बाद जब उसको चैलेंज किया जाएगा तो उसके बाद भी जो फैसला आएगा, मेरा ख्याल है कि जो परवेज साहब के स्टेटमेंट से वो काफी परवेज मुशर्रफ साहब के स्टेटमेंट को अगर देखा जाए वो काफी पुरुम्मीद नजर आ रहे हैं। उनको लगता है कि तमाम के तमाम केसेस सियासी थे और अब ये खत्म हो जाएंगे, इनका नतीजा भी वैसे ही निकलेगा। आप इसमें कितना वजन देखते हैं? देखिए जी सिद्रा, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ। हमने परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर जो 12 अक्टूबर 99 वाला था वो सारा हमने देखा, जो कैदो बंद की सौबतें हुई, देखा ना। आज भी तो गवर्नमेंट और अपोजिशन है ना, लेकिन काश वो वक़्त कि किसी को हक बात कहने का ना मौका था ना इजाज़त था। लिहाजा अब परवेज़ मुशर्रफ साहब क्योंकि आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर हैं, उन्होंने मुस्लिम लीग एक बनाई हुई है, तो उनको चाहिए कि वो पॉलिटिकल विजन के तौर पर आएँ और थोड़ा सा अपने आप को जो पॉलिटिकल एक पार्टी का हेड होता है उस तरह पेश करें। अब उनको दाएं बाएं किसी का सहारा नहीं लेना चाहिए और उनको दाएं बाएं छुपना भी नहीं चाहिए, उनको कोर्ट्स में फेस करना चाहिए। अगर वो बेगुनाह हैं जी, अगर वो कहते हैं कि मैंने कुछ नहीं किया तो ठीक है, वो अदलिया में अदालतों में पेश हों और पेश होकर वो अगर बेगुनाह है तो हमें अच्छी बात है, क्योंकि हम अदलिया पर यकीन रखते हैं और जो भी अदलिया का फैसला है। साहब, आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए बताते चले कि 60 समातों के बाद इस मुकदमे का फैसला सुनाया गया है जिसमें उनको बरी किया गया है और मुतअद्दिद बार तलब किया गया लेकिन वो कभी पेश नहीं हुए। बहरहाल उन्होंने खुशी का इजहार किया और कहा है कि तमाम ही केसेस सियासी थे और जल्दी ही खत्म हो जाएंगे। लेकिन जब ये बहुत हीटेड डिस्कशन होती थी, ब्रिगेडियर साहब आप हमेशा डिफेंड करते हुए नजर आते थे हमें मुख्तलिफ चैनल्स पे परवेज़ मुशर्रफ साहब को। आप समझते हैं कि ये वाकया एक एक्सीडेंट था? किस तरह आप इस वाकये को किस तरह देखते हैं? देखिए सिद्रा, ये तो कोई डाउट नहीं है कि इट वाज एन एक्सीडेंट, क्योंकि जब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने या उनकी कैबिनेट ने एक डिसीजन लिया, जब मुफ्ती साहब रिट ऑफ गवर्नमेंट को चैलेंज कर रहे थे, मानते नहीं थे, काफ़ी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब थी, तो उस वक्त ये इंस्ट्रक्शन दी गई थी कि जो उनको डिटेन करें, उनको बुलाएं, उनसे बात करें, उनको पहाड़ों से उतार के लेकर आएँ, नीचे बात करें। दैट वाज द बेसिक इशू। आप अगर एक गार के अंदर बैठे हुए हैं अपने कुछ लोगों को लेके, जो मुसल्ला लोग हैं, वेपन एमुनिशन लेके बैठे हुए हैं, और उस वक्त आपकी एक टीम जाती है आर्मी की, क्योंकि जब ये हेलीकॉप्टर्स पे जा रहे थे तो इनके ऊपर नीचे से फायर हुआ, तो दैट से केम डाउन, नीचे आके देखा, उन्होंने देखा किस जगह से फायर हुआ है। देन आपस में टेलीफोन, इनकी आपस में बात हुई मोबाइल पे या इतने वायरलेस के ऊपर, एंड देन आपका एक कर्नल, 2 मेजर्स और उसके साथ 1-2 NCOs, नो दे वेंट टू निगोशिएट, टू रिक्वेस्ट इनके से आप बाहर आ जाइए, मज़ाकरात के लिए आ जाइए। और वो अंदर के देखें, अगर आपने मारना होता है तो फिर अब नज़दीक नहीं, क्लोज इससे नहीं जाते हैं, सिर्फ जिसने फायर करते हैं और कर लेते हैं। जब ये बात हुई तो जब नज़दीक गए हैं तो अंदर से किसी ने फायर किया, या धमाके की आवाज़ आई जिससे पूरी केव बैठ गई, जिसमें मुफ्ती साहब, उनकी टीम और उनके लोग और उसके साथ हमारे ये फौज के लोग थे, ये सारे के सारे दब गए और शहीद हो गए। ना इसके अंदर आप मुझे ये बताओ, फिर सेकंड ये कि इसके अंदर वहाँ पर लोकल एरिया कमांडर जो कर्नल साहब थे वो रिस्पॉन्सिबल थे, फिर ब्रिगेड कमांडर हैं, फिर जनरल ऑफिसर कमांडर हैं, फिर कोर कमांडर हैं। तो जनरल मुशर्रफ मुझे समझ नहीं आता कि कौन सी चेन में वहाँ पर आए और उन पर डायरेक्ट कर लिए। तो ये जनरल मुशर्रफ का चांस पोलिटिकली मोटिवेटेड केसेस था, 100% इज ट्रू। लाइक लाल मस्जिद की बात कर लें, बेनज़ीर भुट्टो का शहादत की बात कर लें और मुफ्ती साहब की बात कर लें, सिर्फ मकसद ये था कि उनको पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में आने से डिनाई किया जाए। आपने देखा कि उनके ऊपर ऐसे थे, उनको सजा दी गई कि लाइफ के लिए बैन कर दिया
کہ وہ الیکشن میں حصہ نہیں لیتے، لیکن وہ ministry دیکھیں میں جب نہیں آپ ہوتا۔ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا یہاں پہ الزام لگاتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک اعظم صاحب، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پچھلے 2 سال پہلے جو ہمارے یہاں پولیٹیکل کرائسس چل رہا تھا، جب دھرنے کی سیاست ہو رہی تھی، جب کنٹینر کی سیاست ہو رہی تھی، تو اس کے اندر بھی بڑے الزامات لگائے جاتے تھے، ریٹ آف دا گورنمنٹ کو وہاں پہ بھی چیلنج کیا جاتا تھا. تو کیا پھر ہم یہ کریڈٹ اس وقت کی موجودہ حکومت کو دیتے ہیں اعظم صاحب کہ اس وقت انہوں نے اس طرح بردباری کا مظاہرہ کیا، کوئی ایکشن نہیں لیا؟ آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ جی میں سب سے پہلے تو حیران ہوں مسلم لیگ نون کے موقف کی تبدیلی پر کہ کل تک مشرف ان کے نزدیک آئین شکن تھا، کل تک وہ قاتل تھا جمہوریت کا، اور پھر انہوں نے پچھلی گورنمنٹ میں سیاہ پٹیوں کا ڈرامہ رچا کر اس سے حلف لے لیا، اور اس کے بعد 2 سال اس کی خامیوں کو جواز بنا کر پیش کرتے رہے، اور آج جب وہ بری ہوئے ہیں اس بگٹی کیس سے تو ان کو عدلیہ کی آزادی یاد آ گئی. جب آپ کیس کو پرسو نہیں کریں گے، جب آپ کیس کو اچھے طریقے سے نہیں چلائیں گے، آپ کا وکیل خاموش ہوگا اور تو فیصلہ پھر یہی آئے گا. اور جو باقی مقدمات ہیں کس طرح وہ روٹ کی تبدیلی ہوئی ساری قوم گواہ ہے، اور وہ ہاسپٹل پہنچ گئے اور وہاں سے وہ کراچی کے ساحل سمندر پر پہنچ گئے، اور اب تک ان کو نہ کوئی پوچھنے والا ہے، نہ ان کی کوئی سماعت کا پوچھنے والا ہے. تو یہ فرینڈلی اپوزیشن جو میاں نواز شریف صاحب اقتدار میں آنے کے لیے کمپرومائز کرتے ہیں، یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ پرانی بات ہے. وہ مینج کرتے ہیں چیزوں کو، اور انہوں نے یہ بھی بیہائنڈ دا کرٹن اس کو مینج کیا ہوا ہے، ورنہ پرویز مشرف پاکستان کے قانون سے بالاتر نہیں ہے. وہ کیوں کراچی بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ کیوں نہیں سماعت پر آتے؟ ان کی صحت آپ ٹی وی انٹرویو دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ماشاءاللہ وہ بہت تندرست، ہیلدی اور ایک توانا شخص ہیں. اور جب ان کی سماعت آتی ہے پھر ان کو دل کا عارضہ ہو جاتا ہے، پھر ان کو سانس کی بیماری ہو جاتی ہے. تو اس طرح وہ کمانڈو ہیں، ان کو بھی باہر آنا چاہیے اور حالات کو فیس کرنا چاہیے. اور نون لیگ کو بھی، جس نے قوم کو اس بات میں موٹیویٹ کیا تھا کہ ہم اقتدار میں آ کر مقدمہ چلائیں گے آرٹیکل 6 کا اور قانون شکنی کی سزا دیں گے تاکہ آگے سے جمہوریت کا راستہ بند نہ ہو. تو وہ جو خواب تھے، وہ جو دعوے تھے، وہ جو احسن اقبال کی بڑکیں تھی، وہ جو پرویز رشید کی غلیل اور کتاب والی بات تھی، وہ تو ہمیں نظر نہیں آ رہی. رانا صاحب آپ اس کا جواب دینا چاہیں گے؟ رانا صاحب آپ اس حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی سدرا، گزارش یہ ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ 12 مئی 2007 کا واقعہ کراچی ایئرپورٹ کا کس کو نہیں پتا کہ پرویز مشرف صاحب پنڈی اسلام آباد میں مکہ لہرا رہے تھے اور وہ 48 کے قریب لوگ بے گناہ معصوم اللہ کو پیارے ہوئے. اب بات یہ بڑی سیدھی ہے کہ ہم نے کبھی نہیں کہا تھا کہ ہم پرویز مشرف، ہم نے تو جو کچھ انہوں نے کیا، ہم نے ذاتیات کی سیاست کبھی بھی نہیں کی. میاں نواز شریف صاحب نے جو اس نے کیا اس کو چھوڑا. اب ہم تو پاکستان کے لیے خوشحالی کے لیے جو سٹیپس لے رہے ہیں، پاکستان کے اندر جو انرجی کرائسس ہے، جو ضرب عضب ہے، الحمدللہ کامیابی کی طرف رواں دعا ہے. نہیں رانا صاحب، لیکن بات یہاں پہ آئین شکنی کی ہو رہی ہے. دیکھیں آئین کی روح سے بات کی جا رہی ہے. اب اگلا کیس پہ اگر آ جاتے ہیں، چلیں اس کا تو فیصلہ آیا ہے، لال مسجد کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی رانا صاحب یہ تو کیس کا فیصلہ آ گیا اور یہاں پہ اصل مدعا جو اٹھایا جا رہا ہے وہ آئین شکنی کا ہے. اگلا کیس اگر آپ دیکھیں جو ان پہ ہے وہ ہوگا لال مسجد کے حوالے سے. لال مسجد پہ آپ کا کیا موقف ہے؟ کیونکہ کئی لوگ تو یہ بھی مانتے ہیں کہ مولانا عبدالعزیز کے خلاف جو یعنی مختلف قسم کی انویسٹیگیشنز ہیں، شواہد ہیں، FIR ہے، وہ آپ کی حکومت کو نظر نہیں آتی ہے. دیکھیں جی، مولانا عبدالعزیز صاحب اگر کسی کرمنل وائرس یا کسی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوں گے تو قانون موجود ہے، ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. قانون سب کے لیے ایک جیسا ہے اور اس سے بھلا کر کوئی نہیں ہے. باقی بات یہ ہے کہ پرویز مشرف صاحب کو عدالتوں میں جانا چاہیے. ہم توقع رکھتے ہیں کہ جو مکہ وہ لہراتے تھے ان کو عدلیہ میں جا کر، اب دیکھنا یہ تو بالکل نیگیٹو پوائنٹ ہے کہ عدلیہ میں ہم جاتے نہیں ہیں اور ایک فیصلہ سامنے آ جاتا ہے. اس کے باوجود کیونکہ مسلم لیگ نون کا جو منشور ہے، ہم پاکستان کی آزاد عدلیہ پر اعتماد رکھتے ہیں. لیکن آپ سوالیہ نشان اسی عدلیہ پہ اٹھا رہے ہیں. امتیاز صاحب آپ کیا کہیں گے؟ 60 سماعتیں ہوئی، کسی میں انہوں نے نہیں گئے. مدعی نے جو چیلنج کیا ہے اور جی رانا صاحب میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں، ذرا کراچی اسٹوڈیو سے تجزیہ لے لوں. جی امتیاز صاحب. تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کا معاملہ، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب کا یہ اسٹینڈ صحیح نہیں ہے کہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھے. اس کی وجہ یہ پرسنل سو کیے ہوئے،
ये जमील बुख्ती साहब ने किया था, लाल मस्जिद वाला केस भी। देखिए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, लेकिन वो एक्टिव नहीं है, अब नहीं है वो उस तरह जिस तरह से उनको होना चाहिए। ये केस था, इसलिए इसको हम नहीं कह सकते कि जी पॉलिटिकली मोटिवेटेड था। और फिर दूसरी बात ये कि उनको अदालत में बुलाना, ये अदालत की जिम्मेदारी है, किसी हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है। और मौलाना अब्दुल अजीज साहब के बारे में जो आपने बात की, बात ये है कि चौधरी निसार साहब की जुरिसडिक्शन इस्लामाबाद है, वहीं पर उनकी कोई सुनवाई नहीं है। बाकी पूरे पाकिस्तान में वो दंदनाते हैं, अपने पावर एक्सरसाइज करते हैं, जो कि उनकी जुरिसडिक्शन में आते ही नहीं है। बहैसियत वजीर दाखिला इस्लामाबाद जो वफाकी दारुल हुकूमत है, वहाँ पे उनको वो इफ और बट का सहारा लेते हैं। अगर मौलाना अब्दुल अजीज साहब मिनिस्ट्री तो ओवरऑल सिक्योरिटी को भी देखती है, ठीक है ये मामला प्रोविंशियल हो गए हैं, लेकिन जब आप नेशनल एक्शन प्लान की बात कर रहे हैं, जब आप ये बात कर रहे हैं कि पूरे मुल्क से आपने दहशतगर्दी का खात्मा करना है, तो यू हैव टू हैव अ सेंटर प्लेस। दाश के लिए कौन कह रहा है इस्लामाबाद को घेर लिया है? पूरे पाकिस्तान को तो नहीं कह रहा कोई। 3000 हिरासत में लोग लिए हैं उन्होंने, जो वो कह रहे हैं कि मूव कर रहे थे। आप इस्लामाबाद, आपकी जुरिसडिक्शन है, आपकी वजारत दाखिला वहाँ पर है, कितनी एनजीओस, कितनी सिविल सोसाइटी, उन्होंने जुलूस निकाले वहाँ पर। आप कहते हैं कि जनाब हमारे पास ये तो एंटी जाता है। अभी तक हम ये कहते रहे हैं कि कराची का मसला वजीर दाखिला साहब इस्लामाबाद बैठ के सुलझा रहे हैं, लेकिन आज कहा जा रहा है उनकी जुरिसडिक्शन इस्लामाबाद तक ही, उनको वहीं पे रहना चाहिए। ये बहरहाल इम्तियाज साहब का तज्जिया है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। ब्रेक पे जाने से पहले एक बहुत ही अहम बात कि 60 से ज़्यादा समातें होती हैं अकबर बुगटी केस की, जिसमें एक दफ़ा भी परवेज़ मुशर्रफ साहब नहीं जाते। टेलीविज़न स्क्रीन पे हम उनको अक्सर देखते हैं, बल्कि इसी प्रोग्राम में भी अभी पिछले हफ्ते हमने उनका एक्सक्लूसिव इंटरव्यू किया। ही सीम्स क्वाइट इन गुड हेल्थ। ब्रिगेडियर साहब क्या कहेंगे, क्या वजह है कि कोर्ट नहीं जाते? नहीं सीधा देखिए, बात ये है कि जनरल साहब दुबई में थे, ही केम एट हिज ओन, नोबडी ब्रॉट हिम। He wanted to face all the cases जो बने हुए थे। He said कि मैं फेस भी करूँगा, और नेचुरली जब तक मैं आऊँगा नहीं, मुल्क में आना चाहता हूँ, वो अपनी मर्जी से आए। प्रॉब्लम ये है कि he is medically not fit, ये he looks all right। 13 अभी जब ये पिंडी का जो बोर्ड ने जज ने बोर्ड बनाया है, मेडिकल बोर्ड, 13 डॉक्टर्स वर देयर एंड दे वर ऑल फ्रॉम डिफरेंट स्पेशलिस्ट। फ्रेल हेल्थ है, आप समझते हैं, उनकी बैकबोन में ही कैन नॉट ट्रेवल। इट इज अ फैक्ट, आई एम टेलिंग यू, कि वो चेहरे से चलना और चलने से नजर आना, और वैसे फिजिकली मूवमेंट में, बिकॉज आई विजिट हिम, आई हैव सीन हिम, ही कैन नॉट मूव अराउंड। लेकिन अक्सर एक केस दूसरों पे प्रेसिडेंस ले जाता है। आज हम ये बात कर रहे हैं, इम्तियाज साहब थोड़े उससे पहले डॉक्टर आसिम की बात कर रहे थे। स्पेशल हमारी जो ये एंटी टेररिस्ट कोर्ट है, उसने एक प्रेसिडेंस सेट कर दिया है कि आप हेयरिंग में शामिल हुए बगैर आपको एक्वेट किया जा सकता है। और दूसरा जो हमारे मलिक साहब तहरीक इंसाफ वाले बात कर रहे थे, उनको चाहिए कि कम से कम इमरान खान साहब को भी तो डिमांड करनी चाहिए थी ना, कि परवेज मुशर्रफ को पेश किया जाए, उनको पेश होना चाहिए अदालतों को। ये इमरान खान ने भी कभी डिमांड नहीं की। अब लोग इसीलिए इल्ज़ाम लगाते हैं क्योंकि रेफरेंडम में उनके राइट हैंड थे परवेज मुशर्रफ साहब के, इसलिए वो उनको थोड़ा सा रियायत करते हैं। ये इमरान खान साहब ने भी कभी नहीं कहा कि परवेज मुशर्रफ साहब भी गुड हेल्थ है उनकी और उनको जाना आना चाहिए। मलिक आजम साहब, आज आपसे हमने पहली दफा सुना, इनका कहना है कि मौक़िफ़ चेयरमैन साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कभी ये डिमांड नहीं सामने रखी। क्या कहेंगे आप? तो हैरान हूँ भाई की बात सुन के कि विक्टिम जो है, ज्यादती जो है वो नवाज शरीफ के साथ हुई है। गवर्नमेंट नवाज शरीफ की टॉपल हुई थी, मुस्लिम लीग के कारकुन जेलों में सड़ते रहे, मार खाते रहे। नवाज शरीफ साहब जद्दा चले गए, मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट दोबारा आई है, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ है, और डिमांड जो है वो इमरान खान से की जा रही है। मैं तो हैरान हूँ भाई की बात पर। खैर इनका अपना एक मौक़िफ़ है, जमहूरियत है, जो कोई भी जो जिसका जो दिल के वो कह सकता है। मैं ये कहता हूँ कि फिर डॉक्टर आसिम की भी रिपोर्ट आई है कि वो ज़हनी अमराज का शिकार है, फिर उनको भी वो प्रिविलेज दें जो मुशर्रफ को दे दिया गया है। फिर उनको भी एक सी व्यू पर एक बंगला दे दिया जाए जहाँ वो रहते हों। इस तरह आप ना करें। गरीब के लिए कानून और अमीर के लिए कानून और सरमायादार के लिए और गरीब होने का नहीं आप कह सकते। इस तरह आप ना करें। सच को बर्दाश्त। ठीक है राना साहब, आप क्या कहेंगे कि एक हुकूमत ने हिकमत अमली बनाई है बलूचिस्तान में, वहाँ की आवाम से अपने आप को ज्यादा इजहार यकजहती करने के लिए, जो उनकी नाराजगियां हैं उनको दूर करने के लिए, इसके हवाले से काफी पेशरफ्त हो रही है। बलूचिस्तान बदल रहा है, उनका जो हिस्सा डेवलपमेंट में होना चाहिए उसके लिए काफी काम किया जा रहा है। आप समझते हैं कि इस फैसले की वजह से किसी तरह से वहाँ पे सेंटिमेंट मुख्तलिफ होगा, या वहाँ के जो रिएक्शंस होंगे वो आपके लिए परेशानी का बायस हो सकते हैं? सिदरा देखिए जी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो सरदार अकबर बुगटी साहब के साथ हुआ था,
काश, देखिए जी मैं ये नहीं कहता ये सरदार साहब के पास भी इख्तियार नहीं था कि किसी पर वेपन को इस्तेमाल करें, ये आपस में एक अंडरस्टैंडिंग के साथ मामलात को हैंडल करना चाहिए था, और जो भी हुआ ये बेहतर नहीं हुआ था। और अब अगर यकतरफा फैसला आया है तो ये भी मेरी समझ से बालातर है, लेकिन क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ साहब, हम समझते हैं कि बलूचिस्तान भी हमारा हिस्सा है, सिंध भी हमारा है, खैबर पख्तूनख्वा भी, और प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ साहब बतौर प्राइम मिनिस्टर मुल्क के तमाम सूबों को, तमाम इकाइयों को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं और चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब आप ये देखें कि परवेज मुशर्रफ साहब को अल्लाह ताला सेहत दे, लेकिन परवेज मुशर्रफ साहब को चाहिए कि वो बतौर मुसलमान जो उन्होंने किया वो कहें कि मैंने ये किया है। उस वक्त तो वो कहते थे, 12 मई 2007 का वाकया आप देखें ना, तो आप अगर आपका मीडिया वो पुरानी रिकॉर्डर निकाले तो वो कहते थे कि ये देखे ताकत, ये हुकूमत की ताकत देखें। तो सबने देखा कि वो 48 लोग अल्लाह को प्यारे हुए थे। मेरा पॉइंट ये है कि अदालत आयन से बलातर कोई नहीं है। अब जाहिर है वहां पर जो तहफ़्ज़ात हैं उनमें इजाफा हुआ है, लेकिन हम प्राइम मिनिस्टर साहब उसको बतौर जो गवर्नमेंट हमारा रोल है वो हम करेंगे। ठीक है, आप उसको एड्रेस करेंगे। इम्तियाज साहब, आप क्या समझते हैं पेचीदगी? एंडोज करूंगा। ठीक है जी एक मिनट, जी फरमाइए। जरूर एंडोज करूंगा कि 2002 में इमरान खान साहब अकलौते अपनी पार्टी के एमएनए थे और परवेज मुशर्रफ साहब के साथ थे, और जो उनका रेफरेंडम हुआ था उसको ओवरऑल लुक आफ्टर जो थे, जो चीफ पोलिंग एजेंट थे वो इमरान खान साहब थे, और वो आपस में इकट्ठे थे। लिहाजा आज खान साहब के मुंह से ये लफ्ज सुनने के लिए पाकिस्तान की आवाम तरसती है कि वो बात करें, वो बात करें, लेकिन खान साहब बात ये नहीं करेंगे। हम ये कहते हैं हम ये कहते हैं कि जो अदलिया का रोल है हम उसको तस्लीम करते हैं। लेकिन जो सियासत हो रही है, कुछ इश्यूज पे हम लोग ज्यादा मेरे ख्याल में पैशनेटली आगे बढ़ते हैं, कुछ पे नहीं पढ़ पाते। इसमें जो भी तरीका है उनका इश्यूज को चुनने का वो तो बेहतर वो खुद ही जानते होंगे। लेकिन इम्तियाज साहब, क्या आप समझते हैं पेचीदगी पैदा होगी आने वाले दिनों में, स्पेशली द सेंटिमेंट इन बलूचिस्तान? देखिए, मैं समझता हूँ कि परवेज मुशर्रफ साहब ने जो ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट दिया उन्होंने, पॉलिटिकली मोटिवेटेड ये था, मैं इसमें बरी हो गया हूँ। मैं ये समझता हूँ कि अब उनको आगे बढ़ के किरदार अदा करना चाहिए, क्योंकि बलूचिस्तान में जो भी बगावत है वो उनके सर पे डाली जाती है, परवेज मुशर्रफ साहब के सर पर। कि अगर अकबर बुख्ती साहब वाला वाकया नहीं हुआ होता तो शायद ये इस तरह की सूरत हाल नहीं होती, क्योंकि इस वाकये से पहले काफी पीसफुल था। बहुत वैसे तो देखने में आ रहा है कि सिर्फ चंद ही दिन गुजरे हैं 2016 के, लेकिन सबसे ज्यादा जो पॉपुलर नारा बना हुआ है वो है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का। चाहे हम डॉक्टर आसिम केस की बात कर लें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो की भी यही स्टेटमेंट रही है, MQM ने भी यही नारा लगाया है। हर कोई समझता है कि वो विक्टिमाइज हो रहा है, तो विक्टिमाइज कर कौन रहा है? ये सियासतदान देखें, मैं हो सकता है उसमें अभी बीच में जनरल साहब के हवाले से बहुत सारी चीजें होर्डिंग्स लगे थे, ये भी ट्रैप किया था पॉलिटिशियंस ने। उनको कहा जी पब्लिक लगा रही है, ये बहुत सारे पॉलिटिशियंस ने खुद होर्डिंग बोर्ड लगवाए थे ताकि एक ऐसा माहौल बनाया जा सके, जिसके बाद हमारी एजेंसीज ने उसको पिक किया, और उसके बाद आपने देखा कि उस तरह की मूव नजर नहीं आ रही। और जैसे हमारे मुस्लिम लीग नून वाले भाई बात कर रहे हैं ना, 12 मई वाली बार बात कर रहे हैं, तो ये भी माशाल्लाह से जितनी सियासी जमातें इंक्लूड मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जफर इकबाल झगड़ा, आबिद शेर अली, हम सब नर्सरी पे खड़े हुए थे जब ये सारे के सारे, इनमें से किसी एक ने केस नहीं किया। जमील बुख्ती ने तो फिर भी हिम्मत की ना, चले अकबर बुख्ती साहब के हवाले से, अपने वालिद के हवाले से, अगर ये 48 या 50, इससे ज़ायद थी तादाद तो बहुत ज़्यादा थी, कि जो पॉलिटिकल वर्कर्स बेचारे वहाँ पे जहाँ बहक हुए, शहीद हुए, उनके बारे में उनकी किसी सियासी जमात ने कोई केस दाखिल नहीं किया जाके। सिंध हाई कोर्ट में एक केस आया था, उस पर ज़ाहिर के रिएक्शन के तौर पर बहुत सारे एफिडेविट आने लगे, तो कम अज़ कम अपने अपने सूबों में कर लेते। एक केस का इस वक्त हमारे सामने फैसला आया है, लेकिन हारिस साहब, आप कैसे देखते हैं कि वक्त ने हमें दिखाया है कि बहुत सारे इश्यूज और स्टांसेस थे, चाहे लाल मस्जिद की बात की जाए, चौधरी इफ्तिखार साहब की बात की जाए, बेनज़ीर केस के हवाले से अभी बरसी गुजरी, दोबारा लोगों ने कहा कि 5 साल दौरे हुकूमत में, यानी विफाक में अपनी हुकूमत के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस केस का कोई सिरा नहीं ढूंढ पाई। तो वाकई लगता है कि हो सकता है इसमें कोई अंसर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का। ब्रिगेड साहब से आपने जवाब थोड़ा सा रह गया था कि अब परवेज मुशर्रफ साहब को चाहिए स्टेटमेंट दे दिया है, अब बराह रास्त बलोच जवानों से, बलूचिस्तान के लोगों से बात करें कि मेरे ऊपर जो आप लोग डालते थे वो अदालत ने मुझे बाइज्जत बरी कर दिया हुआ है, लिहाजा अब आप कौमी थाने में आए। सिद्रा, मैं आपको बताऊं, बलूचिस्तान के अवाम जनरल मुशर्रफ को बहुत लाइक करते हैं। ये सरदारी सिस्टम था जिसकी वजह से प्रॉब्लम थी। आपने देखा अब कोर्ट ने डिसीजन दे दिया है,
یو ول سی کہ کتنا بلوچستان میں چینج ہوگا. وین ہی واز دا پریزیڈنٹ آف پاکستان, سب سے زیادہ فنڈ جو انہوں نے استعمال کیے تھے وہ بلوچستان کو دیے تھے. اتنی بلوچستان میں ڈیولپمنٹ کی ہے. بلوچستان کے آپ کسی پولیٹیکل لیڈر سے پوچھیں, دے پریز کے جتنا پیسہ اس وقت ملا ہے وہ کبھی آج تک نہیں ملا. لیکن حارث صاحب یہ کلیم بھی ہر حکومت نے کیا ہے, جس طرح کہ ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے دور حکومت میں کہا گیا آغاز حقوق بلوچستان اس وقت ہوا. اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ سے لے کے باقی چیزوں پہ جا کے افتتاح کیا ہے نا, وہ پرویز مشرف صاحب کے دور میں شروع ہوئی تھی. میں آپ کو بتاؤں, یہ آپ جتنی چیزیں آپ کسی بلوچستان کے لیڈر کو بلائیں یہاں پر, ٹاک کے جنرل مشرف کے وقت میں کتنے فنڈ ملے, کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی, کتنا کام ہوا. یہ ایک ایسا انسیڈنٹ تھا جس کی وجہ سے مشرف ہیڈ ٹو گو آن دا بیک فٹ. ابھی کیونکہ ڈسین آ گیا ہے, آپ دیکھیں گے کہ ابھی بلوچستان کے عوام جو جنرل تھے وہ بھی کیونکہ سردار کی بات تھی, ایک الزام تھا, وہ کلیئر ہو گیا. دے ول کم اوپنلی ویسے بھی ہم سی واٹ دیکھتے ول ہیں کہ ہیپن ایک ناؤ. بہت بڑا بدلاؤ آیا ہے, جس طرح کہ سوئی میں ملٹری اکیڈمی ہے, اس کے علاوہ Yes, آپ بہت ساری ساری جگہوں پہ development دیکھ رہے ہیں. ہوئی ہیں. پہلی دفعہ پاکستان کے قیام کے بعد جو پہلا میڈیکل سکول بنا ہے کوئٹہ میں, وہ بھی ملٹری کی طرف سے وہاں لگایا گیا. تو وہاں پہ چینجز آ رہے ہیں, اور وہ جو ایک غصے کی فضا تھی وہ میرے خیال میں ختم ہو رہی ہے. اوور آل ریسپیکٹ ہو گیا. تھینک یو سو مچ حارث صاحب, بہت بہت شکریہ. امتیاز صاحب ہمارے ساتھ جو لاہور سے ہمارے مہمان تھے, رانا محمد ارشد صاحب اور ملک اعظم صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. کل دوبارہ ملاقات ہوگی, اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.